बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, आप देख रहे हैं उर्दू पॉइंट का प्रोग्राम न्यूज़ रूम अपने फेसबुक पेज पर लाइव, और मैं हूं रुखशान मीर। निगरान वज़ीर आज़म के नाम के लिए मुशावरत हुई है, जिसमें वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब शाहिद खान अब्बासी और कायदे हिस्ब इख्तलाफ ने मुलाकात की है। इस खबर पर आज तफसीली बात करेंगे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने समर वेकेशंस की जो फ़ीस वसूल की जाती है स्कूलों की जानिब से, उस पर मुकम्मल पाबंदी आयद कर दी है। दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में इस पर बात होगी। और पाकिस्तान में आज यौम यकजहती फ़लस्तीन मनाया जा रहा है, इस पर भी अपने प्रोग्राम में आज तफसीली बात करेंगे। प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं कर्नल सुहेल आबिद शहीद को खराज तहसीन पेश करने पर, खराज अक़ीदत पेश करने पर। कर्नल सुहेल आबिद शहीद एक IB ऑपरेशन, इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन जो उन्होंने बलूचिस्तान में किया, किली अलमास में, जिसमें हाई प्रोफाइल दहशत गर्दों को जहन्नुम वासिल किया गया। जो हाई वैल्यू दहशत गर्द थे उनको मौत के घाट उतारा गया। और इसी ऑपरेशन के दौरान कर्नल सुहेल आबिद ने जाम शहादत नोश किया। 16 मई को उन्होंने जाम शहादत नोश किया। इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन में मिलिट्री इंटेलिजेंस से उनका ताल्लुक़ था और अब उनकी तदफीन कर दी गई है। उनकी नज़म इस वक्त सोशल मीडिया पर ख़ासी वायरल है, जो उन्होंने अपनी शहादत से कबल लिखी थी। आज हम चाहते हैं कि आपको उनकी नज़म पढ़कर सुनाई जाए, ताकि आप भी सुने और आप देखें कि पाकिस्तान के इस बहादुर बेटे को जज्बा शहादत किस कदर था और किस कदर वो इस बात के ख्वाहिशमंद थे कि अपनी जान अपने वतन अजीज़ पाकिस्तान पर कुर्बान कर दें। कर्नल सुहेल आबिद शहीद ने लिखा है, मेरी वफा का तकाज़ा के जान निसार करूँ, ए वतन तेरी मिट्टी से ऐसा प्यार करूँ। मेरी वफा का तकाज़ा के जान निसार करूँ, ए वतन तेरी मिट्टी से ऐसा प्यार करूँ। मेरे लहू से जो तेरी बहार बाकी हो, मेरा नसीब के मैं ऐसा बार बार करूँ। खून दिल से जो चमन को बहार सौंप गया, खून दिल से जो चमन को बहार सौंप गया, ए काश इनमें ख़ुद को मैं शुमार करूँ। खून दिल से जो चमन को बहार सौंप गया, ए काश इनमें मैं ख़ुद को शुमार करूँ। मेरी दुआ है सुहेल मैं भी शहीद कहलाऊँ, मेरी दुआ है सुहेल मैं भी शहीद कहलाऊँ। मैं कोई काम कभी ऐसा यादगार करूँ। और कौम के इस बहादुर बेटे ने, जिनको तमाम पाकिस्तानी कौम सलाम करती है, सल्यूट करती है, उन्होंने जाम शहादत नोश किया और वतन के लिए अपनी जान का नजराना पेश किया। 4 जो सिपाही हैं उनके साथ ज़ख्मी भी हुए, और ये उनकी नज़म आज सोशल मीडिया पर ख़ासी वायरल थी। और हमने कहा कि अपने प्रोग्राम का आगाज़ एक तो उनको अक़ीदत पेश की जाए और साथ ही साथ उनकी नज़म भी उर्दू पॉइंट के नाजरीन को पढ़कर सुनाई जाए। अब बात करते हैं दूसरी खबर की जानिब। नाजरीन, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने प्राइवेट स्कूल्स पर पाबंदी आयद कर दी है कि वो मौसम गर्मा की तातीलात पर फ़ीस वसूल नहीं कर सकते। आप सब जानते हैं कि स्कूलों में छुट्टियां होती हैं, जून जुलाई अगस्त 3 महीने की छुट्टियां दी जाती हैं। गर्मियों का मौसम होता है, बच्चों को स्कूल नहीं बुलाया जाता, वेकेशंस का काम दे दिया जाता है, वो घर पर रहते हैं, मगर उनसे स्कूल फ़ीस वसूल करते हैं। और ये फ़ीस पूरी वसूल की जाती है 30 दिनों की, जितनी साल के बाकी 9 महीने वसूल की जाती है, उतने ही इन 3 महीनों में वसूल की जाती है, जिसमें बच्चे स्कूल जाते ही नहीं, टीचर उन्हें पढ़ाते ही नहीं, दीगर एक्टिविटीज़ नहीं होती। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने आज एक दरख्वास्त की समाअत करते हुए आज इस पर हुक्म दिया है कि जो फ़ीस वसूल की जा रही है अब वो वसूल नहीं की जाएगी। और जो स्कूल ऑलरेडी फ़ीस वसूल कर चुके हैं मौसम गर्मा की तातीलात की, वो अब कंपनसेट करेंगे। कैसे कि अगस्त के बाद जब स्कूल लगेंगे और सितंबर अक्टूबर नवंबर में वो बच्चे फ़ीस नहीं देंगे जो पहले से मौसम गर्मा की तातीलात के एवज़ फ़ीस अपने स्कूलों में जमा करवा चुके हैं। हाई कोर्ट ने यह हुक्मनामा जारी किया है, जिसे पढ़कर, जिसे देखकर अब वालिदैन इजहार इत्मीनान कर रहे हैं और सोशल मीडिया सारिफीन ये मुतालबा कर रहे हैं कि ये ऑर्डर पूरे पाकिस्तान में होना चाहिए, ना सिर्फ इस्लामाबाद में, हर जगह पर, हर स्कूल में, प्राइवेट स्कूल में, जहाँ पर भी मौसम गर्मा की तातीलात की फ़ीस वसूल की गई है स्टूडेंट्स की जानिब से, उनको या तो वापस की जाए या तो उसको एडजस्ट किया जाए आने वाले महीनों में जो गर्मियों के बाद लगेंगे, सितंबर अक्टूबर नवंबर में,
یا پھر اس کو واپس کیا جائے اور جن اسکولوں نے ابھی وصول کرنی ہے وہ اس کو وصول نہ کریں۔ یہ ایک انتہائی اچھا اقدام ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے، اور میڈیکل کالجز کی فیسوں کے حوالے سے بھی اہم حکم نامہ جاری کیا ہوا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان نے کہ جو زائد فیسیں وصول کی جا رہی ہیں ان میں کمی لائی جائے، اور جو فیس بنتی ہے جو سپریم کورٹ نے پھر جس کو چیک کیا، سپریم کورٹ کے چیف جسٹس ثاقب نثار نے جا کر چیک کیا اور بتایا کہ اتنی فیس بنتی ہے، اس سے زائد جو فیس وصول کی جائے گی اس پر بھی جرمانہ عائد ہو سکتا ہے۔ اور اب FIA کی ٹیمیں بھی میڈیکل کالجز کے دورے کر رہی ہیں اور پتہ لگا رہی ہیں کہ فیسیں آخر کہیں پر زیادہ تو وصول نہیں کی جا رہی، اس پر بھی کام کیا جا رہا ہے۔ اب ناظرین کچھ بات کرتے ہیں، پاکستان میں آج یوم یکجہتی فلسطین منایا جا رہا ہے، یہ آخر ایسا کیوں کیا؟ ناظرین آپ جانتے ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک فیصلہ کیا تھا گزشتہ سال دسمبر میں کہ وہ جو یروشلم ہے، جو بیت المقدس ہے، جو بیت المقدس ہے مسلمانوں کا قبلہ اول، اسے اب اسرائیل کا دارالخلافہ تسلیم کر لیں گے اور اپنا جو ایمبیسی ہے، اپنا جو سفارت خانہ ہے، اسے تل ابیب سے یروشلم منتقل کر دیں گے، جس کے بعد دنیا بھر میں مظاہرے ہوئے اور 128 ممالک نے ڈونلڈ ٹرمپ کے اس فیصلے کے خلاف ووٹ دیا، مگر ڈونلڈ ٹرمپ باز نہیں آیا اور اس نے اپنا دارالخلافہ یروشلم منتقل کر دیا اور اسرائیل کا دارالخلافہ اسے تسلیم کر دیا۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنا سفارت خانہ یروشلم منتقل کر دیا اور اسے اسرائیل کا دارالخلافہ تسلیم کر لیا۔ اس پر احتجاج ہوا فلسطینی مسلمانوں کی جانب سے، اور پھر ان پر اسرائیلی فوج نے بمباری کی گولیوں کا استعمال کیا اور ان پر آنسو گیس بھی پھینکی گئی، جس کے نتیجے میں 60 کے قریب مسلمان شہید ہوئے اور 2700 سے زائد زخمی ہوئے۔ یہ ایسا ہولناک منظر تھا جس کے بعد مسلم دنیا نے یہ فیصلہ کیا کہ اب ہم فلسطین کے ساتھ کھڑے ہوں گے، اور اسی تناظر میں وزیر اعظم پاکستان جناب شاہد خاقان عباسی نے یہ حکم دیا کہ 18 مئی کو پاکستان میں یوم یکجہتی فلسطین منایا جائے گا، اور فلسطینی مسلمان جو کہ ظلم و بربریت کا شکار ہو رہے ہیں اسرائیلی فوج کے ہاتھوں، ان کے ساتھ کی جائے گی۔ اور آج یوم یکجہتی فلسطین منایا جا رہا ہے، اور پوری پاکستانی قوم بلا تفریق فلسطینی مسلمانوں کے ساتھ کھڑی ہے۔ جتنے صارفین ہمیں دیکھ رہے ہیں تقریباً وہ بھی، اور سوشل میڈیا صارفین پر جو لوگ کامنٹس کرتے ہیں وہ بھی، جو نہتے اور عام فلسطینیوں پر مظالم ڈھائے جا رہے ہیں اسرائیل کی جانب سے، اب عالمی طاقتوں کو ان پر ایکشن لینا ہوگا اور ان کے خلاف مزاحمت کرنی ہوگی۔ یہی پیغام ہے مسلمان دنیا کی جانب سے، اور اسی تناظر میں آج یوم یکجہتی فلسطین منایا جا رہا ہے۔ اب کچھ بات کرتے ہیں، نگران وزیر اعظم کے نام کا اعلان منگل کو متوقع ہے، اور اسی نام پر مشاورت کے لیے وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی اور قائد حزب اختلاف کے درمیان ملاقات ہوئی ہے، اور خورشید شاہ نے کہا ہے کہ منگل کو ایک اور ملاقات کے بعد حتمی نام کا اعلان کر دیں گے۔ وزیر اعظم کے چیمبر میں ہونے والی ملاقات کے دوران وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی اور اپوزیشن لیڈر کے درمیان نگراں وزیر اعظم کے نام پر مشاورت کی گئی ہے، اور خورشید شاہ کا کہنا ہے کہ وزیر اعظم نے ملاقات کے دوران کہا ہے کہ وہ ترکی جا رہے ہیں، نگراں وزیر اعظم کے نام پر مشاورت کے لیے اتوار کو ملاقات رکھ لیتے ہیں، جس کے بعد طے ہوا کہ منگل کو ایک اور ملاقات ہوگی جس میں نگراں وزیر اعظم کا نام فائنل کیا جائے گا۔ اور نگراں وزیر اعظم کے نام کے لیے مروجہ طریقہ کار کے مطابق وزیر اعظم اور اپوزیشن لیڈر کی طرف سے نام سامنے آتے ہیں، اور کسی ایک نام پر اتفاق ہونے پر اسے نگراں وزیر اعظم نامزد کر دیا جاتا ہے۔ آج بھی اس سلسلے میں ملاقات ہوئی، اور ایک ملاقات اتوار کو ہوگی، اور منگل کو پھر نام فائنلائز کیا جائے گا کہ کون پاکستان کا نگراں وزیر اعظم بنے گا۔ یہ تھی آج کی اہم خبریں جو ہم نے اپنے پروگرام میں تفصیلی شامل کی ہیں۔ مزید جو اپڈیٹ آئے گی آپ کی خدمت میں حاضر کریں گے، اور آپ وزٹ کرتے رہے ہمارے ویب سائٹ رخشان میر کو دیجیے اجازت، دیکھتے رہیے اردو پوائنٹ۔ اللہ حافظ۔